अल्लाह वालिया दे नेड़े नेड़े आ, अल्लाह वालिया दे नेड़े नेड़े आ, अल्लाह वालिया दे नेड़े नेड़े आ, ते गम तेरे मुक जान गए, अल्लाह वालिया दे नेड़े नेड़े आ, ते गम तेरे मुक जान गए, अल्लाह वालिया दे नेड़े नेड़े आ, ते गम तेरे मुक जान गए, खो अल्लाह वालिया दे नेड़े नेड़े आ, ते गम तेरे मुक जान गए, ख्वाजा नवीद दे नेड़े नेड़े आ, ते गम तेरे मुक जान गए, ख्वाजा नवीद दे नेड़े नेड़े आ, ख्वाजा नवीद दे नेड़े नेड़े आ, ते गम तेरे मुक जान गए, अल्लाह वालिया दे नेड़े नेड़े आ, ते गम तेरे मुक जान गए, मोती चोक जिन्हों दी होवे ओ नहीं छुपदे दाने, मोती चोक मोती चोक जिन्हों दी होवे नहीं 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 नहीं, मोती चोक जिन्हों दी होवे ओ नहीं छुपदे दाने दाने, मोती चोक जिन्हों दी होवे नहीं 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 नहीं, मोती चोक जिन्हों दी होवे ओ नहीं छुपदे दाने, मोती चोक जिन्हों दी होवे ओ नहीं छुपदे दाने, मोती चोक जिन्हों दी होवे ओ नहीं छुपदे दाने, मोती चोक जिन्हों दी होवे ओ नहीं छुपदे दाने, मेरे दाता अली मेरे दाता अली हजवेरी बाबा फरी ये लैया की तरफ जाए ना तो करोड़ श्री पाता करोड़ लाल सिंह करोड़ सुख साहब एक हिंदू का जो पाकिस्तानी से बनिया उदों का दौर से अंग्रेज जज से किसी ने रेट पेश की थी, बाबा इन्हें नवा डेरा लाया है, लोगों जबरदस्ती मुसलमान करता है, जबरदस्ती कलमा पढ़ाता है, आप अदालत पेश किया गया 25-30 बंदे बैठे थे, जज साहब पूछने लगे बाबा जी सुने तुम लोगों नु जबरदस्ती कलमा पढ़ाते हो, आपने उंगली का इशारा फरमाया इन्हू मैं पढ़ाया इन्हू मैं पढ़ाया इन्हू मैं जेदे वेले इशारा करते जाते बंदा इतो तक जज ने इशारा किया ना कि तेनू भी मैं पढ़ाया, उन्हें कलम भी छड़िया कागज भी छड़िया कदमी भी लगा और फिर कलमा पढ़ के की कहने लगा, मोती चोक जिन्हों दी होवे ओ नहीं छुपदे दाने, मोती चोक जिन्हों दी होवे नहीं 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 नहीं, मोती चोक जिन्हों दी होवे ओ नहीं छुपदे दाने दाने, मोती चोक जिन्हों दी होवे ओ नहीं छुपदे दाने, पीर जिन्हों दे सिर ते होवे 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 कमले भी होण सियाने, अल्लाह वालिया दे नेड़े नेड़े आ, ते गम तेरे मुक जान गए, अल्लाह वालिया दे नेड़े नेड़े आ, ते गम तेरे मुक जान, इंशाल्लाह अल्लाह वालिया दे नेड़े नेड़े आ, ते गम तेरे मुक जान गए, अल्लाह वालिया दे नेड़े नेड़े आ, अल्लाह वालिया दे नेड़े नेड़े आ, ते गम तेरे मुक जान गए, मोती चोक जिन्हों दी होवे ओ नहीं छुपदे दाने, मोती चोक जिन्हों दी होवे ओ नहीं छुपदे दाने दाने, मोती चोक मोती चोक मोती चोक जिन्हों दी होवे ओ नहीं छुपदे दाने, मोती चोक जिन्हों दी होवे ओ नहीं छुपदे दाने, पीर जिन्हों दे सिर ते होवे पीर जिन्हों दे सिर ते होवे जिदा जिदा मुर्शिद है आ चौके कवे पीर जिन्हों दे सिर ते होवे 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 कमले भी होण सियाने, अल्लाह वालिया दे नेड़े नेड़े आ, ते गम तेरे मुक जान, इंशाल्लाह अल्लाह वालिया दे नेड़े नेड़े आ, ते
نہیں کم تیرے بک جان کے کو اللہ در مرشد دا خانہ کعبہ حج ضروری کریے در مرشد دا خانہ مرشد دا در مرشد دا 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 سادہ کا پاسر مرشد دا سادہ کا پاسر مرشد دا سادہ کا پاسر مرشد دا سادہ بات وہ ہوتی ہے جو پکی ہو بات وہ ہوتی ہے جو پکی ہو پیر سیال لجپال بیٹھے تھے پیر پٹھان کے پاس اتنی دیر میں کہ بابا جی آگے زلفیں اچھی دستار خوبصورت بزرگ کا رنگ خوبصورت کافی مرید بیٹھے تھے تو پیر سیال بھی بیٹھے ہیں پیر پٹھان نے اس بابا جی سے گفتگو کی بابا جی جانے لگے جب دروازے سے باہر نکلے تو پیر پٹھان فرماتے نے کہ حضرت خضر نو ملنے سارے لوگ اچھا کیا جی حضور ملنا فرمایا وہ پہ جان دے جی سارا مجمع پیچھے دوڑا پیر سیال نہ اٹھے کیونکہ رنگ لگنا ہے ابھی آپ نے فرمایا سیالا تو نہیں جانا ہاتھ جوڑ کے کہندے سونیا میرا خضر تے تو ہے در مرشد دا خانہ کعبہ در مرشد دا خانہ کعبہ خانہ کعبہ نو جیڑا پڑے او سچی مچی ویکھ لے در مرشد دا خانہ کعبہ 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 حضرت امیر خسرو بھی کہندے سن نمی دانم چ منزل بو تے شب جائے کہ من بو دم نمی دانم چ منزل بو تے شب جائے کہ من بو دم نمی دانم چ منزل بو تے شب جائے کہ من بو دم ہر جائے چ منزل بو تے شب جائے کہ من بو دم ہر جائے چ منزل بو تے شب جائے کہ من بو دم نمی دانم چ منزل بو تے شب جائے کہ من بو دم باہر صورت سے بسم اللہ باہر صورت سے بسم اللہ شب جائے کہ من بولم در مرشد دا خانہ کعبہ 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 میرے خسرو تو کل کی بات ہے خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں کون سیدنا فاروق اعظم آئے ہائے حجر اسود کے سامنے کھڑے کے کہتے ہیں مت تیرے ذہن میں خیال آئے کہ میں تجھ کو کیوں چوم رہا ہوں یہ الگ بات ہے تو جنت سے آیا ہے تجھے اس لیے نہیں چوما الگ بات ہے تو کعبہ میں لگا ہے تجھے اس لیے نہیں چوما تجھے اس لیے چوم رہا ہوں میرے محمد کے بوسے لیے در مرشد دا خانہ کعبہ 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 در مرشد دا منزل بو تے شب جائے کہ من بو دم نمی دانم چ منزل بو تے شب جائے کہ من بو دم نمی دانم چ منزل بو تے شب جائے کہ من بو دم نمی دانم چ منزل بو تے شب جائے کہ من بو دم باہر صورت سے بسم اللہ باہر صورت سے بسم اللہ شب جائے کہ من بو دم در مرشد دا خانہ کعبہ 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 در مرشد دا خانہ میں ایک جملہ دیتا ہوں سیدنا صدیق اکبر کو کفار نے اتنا مارا آپ ہوش ہو گئے قریش مکہ نے اٹھایا گھر چھوڑا ہے اب اما کی گود ہے جناب صدیق اکبر کا سر ہے آنکھ کھلی اما نے پوچھا بیٹا بتا تیرا کیا حال ہے آپ فرماتے ہیں میرا چھوڑ یہ بتا میرے یار کا کیا ہے اس لیے در مرشد دا خانہ کعبہ در مرشد دا خانہ کعبہ در مرشد دا میں اکثر کہنا کہ دونوں بازو اٹھا کے پڑھو اودی وجہ کدی زندگی چ پتہ لگ جائے گی تانوں انشاءاللہ اصل چ بازو ملے ہی اللہ تے اللہ دے رسول دے ذکر آتے بے شک
ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਨਾਰੇ ਵਾਸਤੇ ਨੀ ਮੁੱਕ ਜਾਣਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ, ਲੇਕਿਨ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇਹ ਬਾਜ਼ੂ ਗਵਾਹੀ ਦੇਣਗੇ ਕਿ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੇਰਾ ਤੇ ਤੇਰੇ ਹਬੀਬ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਤੇ ਗੱਜ ਵੱਜ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਂ, ਦੋਨੋਂ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਕਹਿ ਦਿਓ, ਤਰ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦਾ ਖਾਨਾ ਕਾਬਾ, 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 ਹੱਜ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕਰੀਏ, ਤਕਬਾ ਰੱਖ ਮਹਿਬੂਬਾ ਵਾ, ਤਕਬਾ ਰੱਖ ਮਹਿਬੂਬਾ ਵਾ, ਚੱਲ ਦਵਾਰਾ ਬਲੀਏ, ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨੇੜੇ ਆ, ਤੇ ਕੰਮ ਤੇਰੇ ਬੁੱਕ ਚਾ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆ ਤੇਰੇ ਨੇੜੇ ਆ, ਤੇ ਕੰਮ ਤੇਰੇ ਬੁੱਕ ਚਾ, ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਆ।